अदाकारा मथीरा ने रंग और वजन पर तनकीद करने वालों को जवाब देकर नाकदीन के मुंह बंद कर दिए। मथीरा ने इंस्टाग्राम स्टोरी पर बताया कि किस तरह उन्हें उनके रंग और वजन की वजह से शर्मिंदा किया जाता है, यहाँ तक कि खवातीन उन्हें रंग गोरा करने की इंजेक्शन तक लगाने का मशवरा देती हैं। मथीरा ने लिखा, मैंने महसूस किया है जब मैं पूरा लिबास पहनती हूँ तो लोग मुझे शर्मिंदा करेंगे। मुझे मेरे रंग की वजह से शर्मिंदा किया गया। क्या हुआ अगर मेरा रंग ब्राउन यानी गंदुमी है? मुझे मेरे रंग और वज़न की वजह से शर्मिंदा किया गया। हमारे माशरे के साथ मसला क्या है? हम क्यों लोगों को ज़हनी तौर पर इतना परेशान करते हैं कि वो अपने हवास खो बैठें? ये सही नहीं है। ख़वातीन मुझे मैसेज करती हैं कि मुझे रंग गोरा करने के इंजेक्शन लगवाने चाहिए। हालांकि मैं ये इंजेक्शन लगवा सकती हूँ, लेकिन मैं गोरी नहीं होना चाहती। मैं आज़ादाना तौर पर ज़िंदगी बसर करने वाली एक गंदुमी रंग की सेहतमंद लड़की हूँ और मुझे मेरी रंगत और जिसामत पर फ़ख्र है। मथीरा ने नाकदीन को मशवरा देते हुए कहा, अपने काले दिलों पर तवज्जो मरकूज़ करें और अपनी मनफी सोच को ख़त्म करके अपने दिलों को सफ़ेद करने की कोशिश करें। ज़िंदगी बहुत छोटी है, रहम दिल बने। वाज़े रहे कि चंद रोज़ कबल भी मथीरा ने उनकी जिसामत पर तनकीद करने वाले और उन्हें प्लास्टिक कहने वालों को जवाब देते हुए कहा था कि वो जैसी भी हैं अपनी जिसामत से खुश हैं। उन्हें बार बार ताने देने की बजाय लोग अपनी ज़ात पर फोकस करें और उन्हें प्लास्टिक कहना बंद करें। मथीरा ने इंकशाफ करते हुए कहा था कि उन्होंने कोई सर्जरी नहीं करवाई, बल्कि उन्हें हार्मोन्स का मसला दरपेश है, जिसकी वजह से उनकी जिसामत बाज़ हिस्सों से बड़ी हुई नजर आती है। बॉलीवुड के भाईजान यानी सलमान खान की शादी कब होगी ये कोई नहीं जानता। फिल्मी दुनिया में कई अदाकाराओं के साथ उनके रिश्ते के हवाले से काफ़ी बातें हुईं। संगीता बिजलानी, सोमी अली, ऐश्वर्या राय और कतरीना कैफ के साथ उनकी डेटिंग की खबरें काफ़ी मौजूए बहस बनी, लेकिन बात शादी तक कभी नहीं पहुंच सकी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सलमान 1990 में एक अदाकारा के साथ 7 फेरे लेकर घर बसाना चाहते थे, मगर ऐसा ना हो सका। एक ज़माने में क़यामत गर्ल के नाम से बॉलीवुड में मशहूर जूही चावला के सलमान खान बहुत बड़े फ़ैन थे और उनसे शादी करना चाहते थे। उस दौर में जूही चावला एक बड़ी स्टार थीं। एक के बाद एक उनकी हिट फिल्में बॉक्स ऑफिस पर नया रिकॉर्ड बना रही थीं, लेकिन सलमान उन दिनों इतने मशहूर नहीं थे। सलमान कभी जूही से शादी करना चाहते थे और उसके लिए उनके वालिद से हाथ मांगने भी गए थे। ये बात खुद सलमान खान ने अपने चैट शो में बताई थी। सलमान खान ने बताया कि जूही बहुत स्वीट और बहुत प्यारी हैं। मैंने उनके वालिद से पूछा भी था कि क्या आप जूही को मुझसे शादी करने देंगे, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। शायद उन्हें मैं पसंद नहीं आया, मालूम नहीं क्या चाहिए था उनको। मैं जूही के लिए उन्हें मौजू नहीं लगा था। एक डायरेक्टर जूही और सलमान के साथ एक फिल्म बनाना चाहते थे। दोनों को पेशकश की गई थी, लेकिन जूही ने पहले तो उस फिल्म की ऑफर को तवील अरसे तक लटकाए रखा और फिर फिल्म करने से मना कर दिया। इस पर भी सलमान खान ने बताया था कि जूही को उनके साथ काम करना पसंद नहीं। आपको बता दें कि जूही चावला का नाम किसी भी अदाकार के साथ वाबस्ता नहीं हुआ। 1995 में उन्होंने कारोबारी शख्स जे मेहता से शादी कर ली थी। कैरियर के आगाज़ में ही उनकी मुलाकात जे मेहता से हुई थी। जय की ये दूसरी शादी है। उनकी पहली बीवी की मौत तैयारा हादसे में हो गई थी। पाकिस्तान में कंदील की मौत के बाद तकरीबन 1100 खवातीन को इसी इल्ज़ाम के साथ ज़िंदगी से महरूम कर दिया गया। उनके बारे में ये कहा गया कि वो अपनी हुदूद से
تجاوز کر رہی تھیں، ان کے ناجائز تعلقات تھے، انہوں نے اپنی مرضی سے شادی کی تھی یا شوہر سے جھگڑا تھا، اور ان واقعات میں ایسا بھی تھا کہ کچھ خواتین کے ایسے کرنے پر کسی کو محض شک تھا جس کی وجہ سے ان کی جان لے لی گئی۔ اگر ان کی کہانی اخبار میں چھپتی بھی تھی تو وہ اندر کے کسی صفحے پر کسی چھوٹے سے پیراگراف میں، لیکن لاکھوں نے قندیل کی سرکشی دیکھی تھی۔ ان کے ناقدین کے مطابق ان کا انداز انتہائی برا تھا، اور اس سے بھی برا یہ کہ انہیں کوئی پرواہ نہیں تھی۔ مذہبی سیاسی جماعت جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا، اس قسم کی عورتوں کی وجہ سے ہماری سوسائٹی میں بے شرمی اور گندگی پھیلتی ہے۔ شاہ صدر دین میں اب سکون ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب کسی کی غیرت کھو جاتی ہے تو وہ اسے کسی بھی وقت واپس حاصل کر سکتا ہے۔ قندیل کے والدین نے مجھے بتایا کہ اس نے اپنے بھائی سے وعدہ کیا تھا کہ اسے بہت تھوڑا وقت درکار ہے اس کام کو چھوڑنے کے لیے جو وہ کر رہی ہے۔ اگر وسیم نے اسے موقع دیا ہوتا تو کیا وہ ان کی غیرت واپس لوٹانے کے لیے تعریف پا سکتی تھی؟ معاشرتی اقدار سے روگردانی کرنے والوں کو سخت سزا دینے کی وجہ سے غیرت کے نام پر جرائم معاشرے میں مضبوطی پکڑتے جا رہے ہیں۔ جمعے کو عدالتی فیصلے نے ملزم اور ظلم کا شکار ہونے والے کے درمیان ایک لکیر کھینچی ہے۔ شاید اسی لیے ابھی ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے یہ ناکافی ہے۔ انصاف کا ایک متوازی نظام بھی موجود ہے، لوگوں کی رائے کی عدالت، اور وہاں یہ سوال موجود ہے کہ قندیل کی موت میں معاشرہ کس قدر شریک ہے۔ منصف اب بھی باہر ہیں۔ اسلام آباد پولیس نے اس مقدمے میں ہفتے کی شب ملزم ظاہر کے والد ذاکر جعفر اور والدہ عصمت آدم جی کو گرفتار کر کے شامل تفتیش کر لیا ہے، جبکہ ڈی سی اسلام آباد کے مطابق تھراپی ورکس نامی بحالی مرکز کو سیل کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ خیال رہے کہ اسلام آباد پولیس نے 20 جولائی کی رات ظاہر کو ان کے گھر سے گرفتار کیا تھا، جہاں نور کو بے رحمانہ طریقے سے زندگی سے محروم کر دیا گیا تھا۔ اسلام آباد پولیس نے اتوار کو تصدیق کی کہ ملزم کے والدین کو بھی گرفتار کیا گیا، جبکہ گھر کے چوکیدار اور 2 مزید ملازمین کو بھی حراست میں لیا گیا ہے۔ ترجمان پولیس کے مطابق مدعی شوکت مقدم، جو کہ نور کے والد ہیں، کے بیان اور اب تک موجود شواہد کی روشنی میں گرفتار ملزم ظاہر ذاکر جعفر کے والد ذاکر جعفر، والدہ عصمت آدم جی، گھریلو ملازمین افتخار اور جمیل کو شواہد چھپانے اور جرم میں اعانت کے الزامات پر گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم کے والدین اور گھریلو ملازمین سمیت متعدد افراد کو شامل تفتیش کیا گیا ہے۔ ان تمام افراد کو بھی شامل تفتیش کیا جا رہا ہے جن کا اس واقعے کے ساتھ بطور گواہ یا کسی اور حیثیت میں کوئی تعلق ہو سکتا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ان تمام افراد اور اس کیس سے جڑے تمام بالواسطہ یا بلا واسطہ محرکات کے شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں۔ خیال رہے کہ یہ واقعہ تھانہ کوہسار کی حدود میں F7 سیکٹر میں پیش آیا تھا۔ حکام کو شواہد کی فرانزک کے علاوہ تھراپی ورکس کے مالکان سے ملاقات کی بھی ہدایت دی گئی تھی۔ تھراپی ورکس سن 2007 سے اسلام آباد سمیت دیگر شہروں میں کاؤنسلنگ اور سائیکو تھراپی کی سہولت مہیا کر رہا ہے۔ ظاہر کی والدہ عصمت جعفر کی لنکڈ ان پروفائل کے مطابق وہ خود بھی فزیو تھراپی اور نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ سے منسلک ہیں، جس میں سائیکو تھراپی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ انہوں نے اپنی پروفائل میں لکھا ہے کہ وہ تھراپی ورکس سے سن 2015 سے منسلک ہیں، تاہم تھراپی ورکس کی ویب سائٹ پر موجود فیکلٹی میں ان کا نام درج نہیں ہے۔ ظاہر جعفر کراچی میں قائم نجی کمپنی کے مینیجنگ ڈائریکٹر ذاکر جعفر کے صاحبزادے ہیں، اور کمپنی کی ویب سائٹ کے مطابق ظاہر وہاں چیف برانڈ اسٹریٹجسٹ کے عہدے پر فائز تھے، تاہم اب کمپنی کی ویب سائٹ سے ان کے نام اور عہدے کو حذف کر دیا گیا ہے۔ نامور کالم نگار مظہر برلاس اپنے کالم میں لکھتے ہیں، نون لیگی رہنماؤں میں سرانجام خان، راجہ اشفاق سرور اور راجہ محمد افضل شامل ہیں، جن کے شریف برادران پر بڑے احسانات ہیں۔ ان تینوں میں سے سب سے اہم رہنما سرانجام خان تھے۔ وہ نہایت پرانے
मुस्लिम लीगी थे। जिस वक्त नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ स्कूल जाया करते थे, सरंजाम खान उस वक्त भी एक मुतहर्रिक मुस्लिम लीगी रहनुमा थे। अयूबी दौर में वो कौंसल मुस्लिम लीग के सूबाई सदर थे। उन्होंने पेशावर और मर्दान में मोहतरमा फातिमा जिन्ना के जलसे करवाए। सरंजाम खान के आबाई इलाके मर्दान में होने वाले जलसे में मोहतरमा फातिमा जिन्ना के साथ बेगम खान कयूम भी थीं। इस जलसे में मियाँ मुमताज़ दौलताना, मौलाना भाषानी, मोहम्मद हुसैन चट्ठा भी शरीक हुए। सरंजाम खान खुशगवार मिजाज के हामिल बड़े वसीउल कल्ब इंसान थे। ANP के सरबरा असफंदयार वली उनके खालाजाद भाई हैं। असफंदयार वली की सौतेली माँ का उनके साथ अच्छा बर्ताव नहीं था। असफंदयार वली को तालीम दिलवाने में उनके खालाजाद भाई सरंजाम खान का किरदार है। सरंजाम खान जिम्मेदार ने ना सिर्फ असफंदयार वली को HSN कॉलेज से तालीम दिलवाई, बल्कि उनका पूरा ख्याल रखा। उन दोनों ख़ानदानों की पुरानी रिश्तेदारियां भी थीं। सरंजाम खान की एक बेटी सलमा अताउल्ला कनाडा में सेनेटर हैं। मुस्लिम लीगी रहनुमा के एक दामाद शकील दुरानी वफाकी सेक्रेटरी और चेयरमैन वापडा रहे। मेरी सरंजाम खान से ज़्यादा मुलाकातें मुस्लिम लीग नून के दौरे इब्तिला में हुई। हम इस्लामाबाद में अक्सर महफिल सजा लिया करते थे। उस वक्त मुस्लिम लीग नून में सरंजाम खान जितना दलेर कोई न था। वो मुस्लिम लीग नून के मरकजी सेक्रेटरी जनरल थे। उन पर बड़ा प्रेशर था कि वो नवाज शरीफ की पार्टी को इधर उधर कर दें, मगर वो चट्टान की तरह आमरीयत के सामने डट गए।